अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू जिन स्टोरीज चैनल। कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाकर तमाम वीडियो नोटिफिकेशंस ऑन कर लें। आए सुनते हैं कदीम ज़माना मिस्र के पुरइसरार माहौल में जन्म लेने वाली एक सहर अंगेज दास्तान, सुनहरी ताबूत। नेक्स्ट एपिसोड। मजरिक उसे देखकर एहतराम से खड़ी हो गई। क्या किसी जंग की तैयारी है? हाँ, शाह हबश ने मिस्र पर हमला कर दिया है। ओह, मजरिक ने आहिस्ता से कहा। उसकी वजह तुम्हें मालूम है मलका मिस्र? हाँ जानती हूँ, मजरिक ने सोच ज़दा लहजे में कहा और फिरौन चौंक पड़ा। क्या जानती हो? ज़रकून ने मुझे तलब किया होगा। सही सोचा तुमने, ऐसा ही है। अगर मुझे उसके हवाले कर दिया जाए तो जंग के शोले सर पड़ सकते हैं, मजरिक ने कहा। तो फिरौन तड़प गया। ये क्या कहा तुमने मलका मिस्र? मैं गुलाम ज़ादी हूँ, सिर्फ एक कनीज। जो जंग के शोले बुझाने में काम आ जाए तो उसकी खुशबख्ती होगी। तुम अब गुलाम ज़ादी नहीं बल्कि मलका मिस्र हो। हाँ, जंग पर जाने से पहले मैं अपनी एक ख्वाहिश पूरी करने की आरजू रखता हूँ। ख्वाहिश? मजरिक ने कहा। हाँ, जंगों में जिंदगी की हार जीत होती है। हो सकता है मैं ज़रकून के हाथों मारा जाऊँ। बस एक आरजू है दिल में, जिसके बाद मैं बखुशी मौत को गले लगा सकता हूँ। क्या? मजरिक ने बेख्तियार पूछा। फिरौन ने उसे प्यार भरी निगाहों से देखते हुए कहा, सिर्फ इतना कह दो कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। मैं आतिश बन जाऊंगा और फिर कोई मुझे शिकस्त नहीं दे सकता। मजरिक का चेहरा बुझी हुई कंदील बन गया। ये अल्फाज विकाल की नफी होते। उसे मौत की कीमत पर भी ये गवारा ना था। अब तक फिरौन ने उसके साथ जो सलूक किया वो नाकाबिले यकीन था। फिरौन जबरो कहर की इलामत था, लेकिन मजरिक के साथ उसका सलूक बेहद प्यार भरा था। लेकिन मजरिक दिल के हाथों मजबूर थी। ये अल्फाज मिकाल के लिए थे, सिर्फ मिकाल के लिए। फिरौन ने उसे देखा। उसके हसरत ज़दा चेहरे और अश्कबार आंखों ने उसका दिल शीशे की तरह फिरौन के सामने रख दिया। और शायद मिस्र की तारीख में पहली बार किसी ने फिरौन की आंखों में आंसुओं का दीदार किया। लेकिन फिरौन ने जल्दी से आंसू खुश कर लिए और बोला, दस्तूरे जंग ये है कि बादशाह जंग पर जाने से पहले अपनी मलका से उसकी ख्वाहिश पूछता है। तेरे दिल में कोई ख्वाहिश है तो मुझे बता। जवाब में मजरिक आंसू बहाती उसके कदमों में बैठ गई। फिरौन ने कहा, मलका मिस्र, अपनी ख्वाहिश बता। मजरिक ने उसे देखा, फिर बोली, मेरे दिल में कोई ख्वाहिश नहीं है आका। एक बार फिर कहता हूँ, जो कुछ तेरे दिल में है कह दे। कोई ख्वाहिश नहीं है मेरे दिल में। सच कहती है? हाँ, मैं चाहता हूँ तू झूठ ना बोले। तेरे दिल की ख्वाहिश तेरी आंखों से झांक रही है। फिरौन के इन अल्फाज पर उसने घबरा कर देखा तो फिरौन फिर बोला, वो ख्वाहिश जिसे कहने की हिम्मत तेरे अंदर नहीं है, मगर मैं उसे पूरा करने की हिम्मत रखता हूँ। ये कहकर फिरौन मिस्र ने कागज के एक पुर्जे पर लिखा, दारोगा कैद खाना, मिकाल को फौरन बाइज्जत रिहा कर दे, फौरी तौर पर। ये कहकर उसने उस कागज पर मोहर लगाई और फिर एक मुहाफिज को तलब करके रुका उसे देते हुए कहा, इस कागज पर तहरीर ये है कि मिकाल को फौरन रिहा कर दिया जाए। इन अल्फाज को कहते हुए उसके लहजे में सदियों का ठहराव और आसमान की बुलंदी थी। मजरिक सकते में रह गई। बेख्तियार उसका दिल चाहा कि फिरौन के पैरों को चूम ले, लेकिन फिरौन मुड़कर वापस निकल गया। मजरिक को एक नया तजर्बा हुआ। उसके दिल में बेख्तियार ख्वाहिश मचली कि वो फिरौन को रोक ले, उसके सीने से लग जाए, लेकिन उसके होंठ सिल गए। मैदान जंग में दोनों फौजों का सामना हुआ। ज़रकून इंतहाई खूनखार कबाइल का लश्कर लाया जो बहते खून के रसिया थे, तो दूसरी तरफ फिरौन भी अपने बेहतरीन सिपाह को लेकर आया था। खून की नदियां बहने लगी, गर्दनें शानों से जुदा होकर जमीन बोस होने लगी। मैदान जंग लाशों से भर गया। ये जंग कई दिन जारी रही और कोई हार मानने के लिए तैयार ना था। फिर एक सुबह ज़रकून की फौज का एक सालार मैदान जंग में आया और उसने बाआवाज़े बुलंद कहा, हमारे बादशाह का मिस्र से जंग करने का कोई इरादा नहीं था। ये जंग सिर्फ एक मामूली कनीज के लिए लड़ी जा रही है। अगर अब भी वो कनीज हमारे हवाले कर दी जाए तो हम जंग ना करके वापस लौट जाएंगे। फिरौन ने ये सुना तो कहरो गजब से बोला, अखनातूस खन्नास बेहमियत ज़रकून के इस मुतालबे को लानत की निगाह से देखता है। वो उस कनीज के लिए नहीं बल्कि अपनी बेटी शिराना के ठुकराए जाने की जंग लड़ रहा है। वो जिसे एक मामूली कनीज का नाम देता है, जिसके कदमों पे
हजारों सुरमाओं की कुर्बानी दी जा सकती है। जब ये जवाब ज़रकून ने सुना तो वो शिद्दत गज़ब में घोड़े को दौड़ाते हुए ले आया और नेज़ा लहरा कर बोला, अगर तू इतना ही बहादुर है तो सिपाहियों को कटवाने की बजाय खुद आगे आ और फैसला कर। सिपाहियों के बल पर जंग करना बहादुरी नहीं होती। फिरौन ने इस ललकार को कबूल किया और फौजों को जंग करने से रोककर दोनों एक दूसरे के मुकाबिल आ गए। दोनों ही बेहतरीन जंगजू थे। वो जंग देखने में आई कि देखने वाले दांतों में उंगलियां दबाकर रह गए। कोई भी पसपा नहीं हो रहा था। वक्त था कि पर लगाकर दौड़ रहा था। सूरज खूब बुलंद हो रहा था। अचानक फिरौन ने एक अजीब खेल खेला। उसने तलवार और ढाल जमीन पर फेंकी और ज़रकून के घोड़े पर छलांग लगा दी। ये हमला अजीब था। ज़रकून जमीन पर गिर पड़ा, लेकिन उसके बावजूद वो फिरौन के हमलों से बचा और उसने घबरा कर फौजों को लड़ने का इशारा किया। हबशी तलवारें सौंध कर फिरौन पर झपटे, लेकिन फिरौन ने वो जंग लड़ी कि देखने वाले सकते में आ गए। उसने दुश्मनों को काट कर फेंक दिया और वो उसके नरगे से साफ निकल गया। लेकिन एक हबशी कबायली ने अचानक उस पर पुश्त से वार किया और तलवार फिरौन की पुश्त से आर पार कर दी। फिरौन, जो दोबारा घोड़े पर सवार हो गया था, उसके वार से पस्त हो गया और घोड़ा लेकर दरियाए नील की तरफ सरपट हो गया। ये गोया मिस्री अफवाज की शिकस्त थी। चुनाचा मिस्री फौजों ने पसपाई इख्तियार की। खुद ज़रकून भी काफी जख्मी हो गया, लेकिन उसके बावजूद कासिदों का एक वफ्द किला मिस्र भेजा, जिसे छान फटक के बाद अंदर आने की इजाजत दे दी गई। वफ्द के सरबराह ने कहा, शाह हबश ने फातेह होने के बावजूद मिस्र की अवाम के खिलाफ कोई अमल न करने का फैसला किया है। शाह मिस्र मर गया है, लेकिन तनाज़ा बरकरार है। अहले मिस्र हमारी कनीज मजरिक को हमारे हवाले कर दे, मुहासरा खत्म करके वापस चले जाएंगे। बसूरत दीगर जंग जारी रहेगी। उमरा वुज़रा आपस में मशवरा करने लगे, मलका मिस्र दुश्मन के हवाले कर दी जाए। इससे ज्यादा शर्म की कोई बात नहीं थी। ताहम मशवरे के बाद बड़े वजीर ने कहा, इस बात का फैसला मलका मिस्र करेगी, क्योंकि बादशाह की मौत के बाद वही मिस्र की हुक्मरान है। अभी ये अल्फाज खत्म ही किए थे कि मजरिक शाही पोशाक में ताजे मिस्र सर पर रखे हुए नमूदार हुई और सब उसके एहतराम में खड़े हो गए। मैं ये फैसला मिस्र के मशवरे से करना चाहती हूँ। उन्हें फसील के नीचे जमा होने की हिदायत की जाए और इस हुक्म पर अमल हुआ। खलकते मिस्र फसील के नीचे जमा हो गई। जब इन लोगों को हकीकत मालूम हुई तो सब शोर मचाने लगे और बोले, हमें मलका की जरूरत नहीं है। एक औरत की खातिर अपने लाखों सिपाही नहीं कटवा सकते। हम लड़ना नहीं चाहते। एक कनीज के लिए हमें खून रेजी मंजूर नहीं। मलका को ज़रकून के हवाले कर दो। तभी मजरिक फसील में आई और मध्यम लहजे में बोली, मिस्र के बेटो, मैं तुम्हारे जज्बात समझती हूँ, उनकी कदर करती हूँ। मैंने दिल से चाहा था कि जंग ना हो। मैंने फिरौन आज़म को मशवरा दिया था कि मुझे ज़रकून के हवाले कर दें, मगर वो तैयार नहीं हुए और यूं जंग के शोले भड़क उठे। बहरहाल मैं खुद को शाह हबश के हवाले करने को तैयार हूँ और जानती हूँ कि यही मेरा मुकद्दर है। मजरिक ने सर झुका लिया और फिर वो फसील से नीचे आ गई और ज़रकून के एलचियों के रूबरू खड़ी हुई। माहौल पर सोगवार सन्नाटा छा गया। सब जानते थे कि इस हसीन मलका का अंजाम क्या होगा। ज़रकून उसे बदतरीन सजा देगा। अभी कोई फैसला नहीं हुआ कि दफतन एक नौजवान मजमा को चीरता हुआ आया और एक मकाम पर खड़ा हो गया। उसका जिस्म जख्मों से चूर था और साफ जाहिर था कि वो भी ज़रकून की फौजों से जंग करता रहा है। ये मिकाल था जो आज़ादी मिलते ही खुद फौजों में जा शामिल हुआ और ज़रकून की फौजों के खिलाफ उसने मिस्र के लिए भरपूर जंग की। उसकी गरजदार आवाज़ उभरी, मिस्र के गयूर बेटो, तुम्हें अंदाज़ा है कि तुम अपनी ज़िंदगी के लिए मिस्र की रवायतों को पामाल कर रहे हो। आने वाली नस्लें तुम्हें क्या कहेंगी कि तुम दुश्मन के सामने सर झुका रहे हो। ये औरत जो पहले बेशक कनीज थी, लेकिन अब मलका मिस्र है, तुम्हारे बादशाह की बीवी, तुम्हारी इज्जत। तुम अपनी इज्जत दुश्मन के हवाले करने को तैयार हो। तुम्हें ये जिल्लत गवारा है? बोलो, तुम्हें ये जिल्लत गवारा है? ये अल्फाज नहीं थे, आग थी जो हर दिल में सरायत कर गई, बिजली थी जो सीने में कूद गई। नहीं, हम मलका को दुश्मन के हवाले नहीं करेंगे। हम अपनी माँ को दूसरों को नहीं देंगे। हम मिस्र के बेटे हैं। मजरिक हमारी माँ है।
ایلچیوں کو آگے آنے دو، ہم زرکون سے جنگ کریں گے۔ نہیں، قاصد بے قصور ہوتے ہیں، انہیں یہ پیغام دے دو کہ ہماری تلواریں اب غیرت کی جنگ لڑیں گی، ہم جنگ کے لیے تیار ہیں۔ ایلچی چلے گئے، مجمع جوش کے ساتھ منتشر ہو گیا۔ تب مزرق کی نگاہ میکال سے ملی، دونوں کے دل دھڑکنے لگے، لیکن مزرق اب بدل چکی تھی، وہ مصر کی ملکہ تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ وہ اب تک کنواری تھی اور آج بھی میکال کے قدموں کی خاک تھی، لیکن یہ موقع ایسا تھا کہ وہ اسے قریب بلانے پر مجبور تھی۔ بڑے وزیر نے میکال سے کہا، اے نیل کے بیٹے، میں تیری جرت، تیری عظمت کو سلام کرتا ہوں۔ تو نے مصر کی لاج رکھ لی، میں آنے والے وقت کے لیے تجھ سے مشورہ چاہتا ہوں۔ اب بتا ہم کیا کریں؟ اپنی قوت کو مجتمع کر کے بھرپور حملہ۔ تو کیا زرکون؟ ہاں، اس کے ایلچیوں نے اسے صورتحال سے آگاہ کر دیا ہوگا، اب وہ دوبارہ حملہ کرنے کے لیے تیاری کر رہا ہوگا۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھل جائے ہم اس پر حملہ کریں گے۔ ٹھیک ہے، وزیر نے تائید کی اور دوسری صبح قلعہ کے دروازے کھول دیے گئے۔ مصر کی فوجیں بڑے جوش کی طرح باہر نکلی اور خونخوار شیروں کی طرح زرکون کی فوجوں پر ٹوٹ پڑی۔ وحشی قبائل نے اب بھی بڑی جوان مردی سے مقابلہ کیا، لیکن میکال موت کا فرشتہ بنا ہوا تھا۔ اس کا جوش ولولہ مصر کی فوجوں کا حوصلہ بڑھا رہا تھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ شام ہونے تک زرکون کی فوجوں کے پاؤں اکھڑ گئے اور مصریوں کو شاندار فتح نصیب ہوئی۔ سارے مصر میں جشن کا سماں تھا، کوئی مصری گھر کے اندر نہیں تھا۔ پھر بڑا وزیر مزرق اور میکال کو ایک کمرے میں لے گیا۔ اس نے میکال سے کہا، میکال، تو نے مصر میں ایک نئی تاریخ رقم کی ہے جسے دنیا کبھی نہیں بھول سکے گی۔ میں اپنی ایک خواہش کا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ حکم دیں وزیر اعظم، میکال نے ادب سے کہا۔ یہ بات میں خلوت میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تیرا اور مزرق کا اندیہ لے لوں، اس کے بعد اہل مصر کے سامنے اپنی تجویز رکھوں۔ میں ہمتن گوش ہوں، جیسا کہ میں نے کہا کہ تو نے اہل مصر کو ہاری ہوئی جنگ جتائی ہے اور تو نے ہمیں سرخرو کیا ہے، تو میری تجویز یہ ہے کہ تو مصر کے تاج و تخت کو قبول کر۔ میکال حیرت سے چونک پڑا۔ میں؟ بمشکل اس نے کہا۔ ہاں، لیکن میں اس قابل نہیں ہوں۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ بے شک ہے، لیکن کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں معزز بزرگ۔ ہاں بول۔ اگر میری کاوش کو قابل انعام سمجھا گیا ہے تو مجھے ایک انمول انعام سے نوازا جائے۔ انمول انعام؟ جی، اپنی خواہش بیان کر۔ میری محبت مجھے مل جائے، میکال نے کہا۔ تیری محبت؟ جی۔ وہ کون ہے؟ وزیر کچھ سمجھ گیا تھا۔ تبھی میکال نے پیار بھری نگاہوں سے مزرق کو دیکھا اور وزیر نے کہا، تیری محبت کون ہے؟ مزرق، میکال نے کہا اور وزیر مسکرا دیا۔ اس نے میکال کی پشت پر ہاتھ رکھ کر کہا، شیر دل نوجوان، تو وزیر زادہ ہے، امور سلطنت سے واقف، اور مزرق آج بھی ہماری ملکہ ہے۔ وہ اگر قبول کر لے تو کسے انکار ہوگا؟ اس کے علاوہ فرعون کا انتخاب بھی ملکہ ہی کرے گی۔ وہ جسے بادشاہ اور شوہر منتخب کرے اس کا جواب تو مزرق ہی دے سکتی ہے۔ ہاں، لیکن بھرے دربار میں پورے اہل مصر کے سامنے، اور اس کے لیے میں ایک مبارک دن کا انتخاب کروں گا۔ فتح کی مسرت سے سرشار اہل مصر خود بھی منتظر تھے کہ جلد ہی فرعون کا انتخاب ہو۔ وہ بڑے وزیر کے اعلان کا انتظار کر رہے تھے۔ آخر وزیر نے شہر میں منادی کرا دی کہ فلاں دن فرعون کا انتخاب ہوگا۔ یہ تاریخی دن قریب آ گیا اور آخر مصر کی خلقت اس عظیم الشان میدان میں جمع ہوئی۔ ہر چہرہ پرتجسس اور خوشی سے سرشار تھا اور سب سوچ رہے تھے کہ ان کا بادشاہ کون ہوگا۔ ایک بزرگ کاہن نے تقریب کا آغاز کیا۔ فاتحین مصر اور دانشور، قانون کے مطابق نئے فرعون کے انتخاب سے پہلے سابق فرعون کے اعمال کا محاسبہ کیا جائے گا۔ اگر وہ نیک ثابت ہوا تو اس کے حق میں دعائیں پیش کی جائیں گی، اور اگر بد ہوا تو اس کے لیے کلمہ بد ادا کیا جائے گا۔ یہی دستور مصر ہے جو صدیوں سے رائج ہے۔ بالکل ٹھیک، مجمع نے تائید کی۔ اس وقت غلغلہ بلند ہوا اور ملکہ مصر دوشیزاؤں کے جلوس میں وارد ہوئی اور تمام اکابرین سجدے میں گر گئے۔ پھر ملکہ مصر کرسی پر بیٹھی تو سب سیدھے ہو گئے۔ کچھ لمحوں کے بعد بڑا وزیر کھڑا ہوا اور اس نے آغاز کیا، مصر کے خوش نصیب لوگوں، میری خوش نصیبی ہے کہ نئے فرعون کے انتخاب میں مجھے ملکہ کی مدد کرنے کا اعزاز حاصل ہو رہا ہے۔ فرعون کا انتخاب ملکہ کی فراست پر ہے کہ وہ جسے چاہے فرعون مصر منتخب کرے اور جسے چاہے شوہر ہونے کا اعزاز عطا کرے، لیکن
اس سے قبل سابق فرعون اخناتوس باخناس کے اعمال کا محاسبہ ہوگا۔ اس کے ستائے ہوئے اور مظالم کا شکار لوگ اس کے حق میں بد دعائیں کریں گے۔ جس کے ساتھ اس نے اچھا سلوک کیا وہ اس کے لیے دعا کریں گے۔ اب وہ آگے آئیں جن کے ساتھ ظلم ہوا۔ تب بے شمار تباہ حال عورتیں سامنے آئیں اور لوگ انہیں دیکھنے لگے۔ تم کون ہو؟ وزیر نے کمال نرمی سے پوچھا۔ ہم وہ بد نصیب ہیں جن کے شوہروں نے خزانے کی نئی عمارت بنائی تھی۔ اچھا، پھر عمارت کی تکمیل کے بعد ان سب کو فرعون نے تیل میں غرق کر دیا، انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ عورتوں نے روتے ہوئے کہا، کیوں؟ ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے بڑی جان فشانی سے خزانے کی عمارت کی تعمیر کی تھی، لیکن بادشاہ نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا؟ اس لیے کہ وہ خفیہ تہہ خانوں کے راستے جانتے تھے۔ عورتوں نے کہا، اور وہ زاروں قطار رونے لگی۔ ہر طرف سے آہو زاری کی آوازیں ابھرنے لگی۔ ان کے خاموش ہونے کے بعد وزیر نے کہا، اور کوئی ستم رسیدہ؟ مجمع میں انتشار ہوا اور بہت سے مفلوق الحال بچے سامنے آئے۔ ان کے ساتھ ایک عمر رسیدہ باریش بوڑھا تھا جو بے حد ضعیف تھا۔ یہ کون ہے محترم بزرگ؟ یہ وہ بچے ہیں جن کے سرپرستوں کے سر فرعون نے قلم کروا کر انہیں یتیم کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ مصر کے دولت مند ترین لوگ تھے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ فرعون نے اپنے خزانے بھرنے کے لیے ان سے ان کی دولت مانگی تھی، پھر اور انہوں نے اسے اپنی دولت دینے سے انکار کیا تھا، چنانچہ انہیں تہو تیغ کر دیا تھا۔ ایسے ایسے دلدوز واقعات سننے کو ملے کہ ہر آنکھ اشکبار ہو گئی۔ بڑے وزیر نے گھبرا کر مزرق کو دیکھا، پھر بولا، بس یہ ثابت ہو گیا کہ فرعون کے مظالم کی فہرست بہت طویل ہے۔ خوشی کے اس موقع پر غم کی یہ داستانیں کلیجہ چیرتی ہیں۔ لگتا ہے مصر کا ہر شخص فرعون کے ظلم کی چکی میں پس چکا ہے اور اس کے لیے ہر طرف سے کلمہ بد سنائی دے رہا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ کوئی ایسا بھی ہے جو اس کے حق میں کلمہ خیر کہنا چاہتا ہو۔ ہر طرف سناٹا چھا گیا۔ بہت دیر گزر گئی، کوئی کچھ نہ بولا تو وزیر نے کہا، گویا اس کے بارے میں کوئی اچھا لفظ دینے کے لیے تیار نہیں۔ وزیر کی اس بات پر خاموشی چھائی رہی۔ تب وزیر نے کہا، تب میں یہی کہوں گا کہ لعنت ہو اس شخص پر۔ ٹھہرو، رک جاؤ۔ اچانک مزرق اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور چاروں طرف سے حیرت کی آوازیں ابھرنے لگی۔ ہر آنکھ ملکہ کی نگراں ہو گئی۔ مصر کے لوگوں، میں فرعون کے حق میں ہوں۔ لیکن اچانک مجمع میں شور بلند ہو گیا، نہیں ملکہ فرعون، تم اس کی بیوی تھی، تم جو بھی کہو گی اسے تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ وہ غلط ہوگا، وہ جانبداری ہوگی، ہم اسے نہیں مانیں گے۔ وہ ظالم تھا، وہ بدکار تھا، اس نے سب کی آہیں لی ہیں، لیکن اس نے میرے ساتھ بھلائی کی ہے۔ اس نے مجھے کوئی دکھ نہیں دیا، اس نے اس کے بدلے میرے محبوب کو آزاد کر دیا۔ مزرق نے کہا، لیکن اس کی آواز لوگوں کے شور میں دب گئی جو اتنے مظلوموں کی داستانیں سن کر سخت غضبناک ہو گئے تھے۔ بڑے وزیر نے بمشکل انہیں خاموش کیا اور بولا، لوگ ٹھیک کہتے ہیں، ملکہ فرعون کے حق میں کلمہ خیر نہیں کہہ سکتی، اور کوئی ہے جو فرعون کے حق میں کلمہ خیر کہنے کو تیار ہو؟ کوئی جواب نہیں ملا۔ تو بڑے وزیر نے اس بزرگ سے کہا جو مقدس کاہن تھا، آپ فرعون کے بارے میں روایت کے مطابق کم بد کہیں۔ بڑے کاہن نے کھڑے ہو کر کہا، تو فرعون ظالم تھا؟ ہاں وہ تھا، مجمع نے تائید کی۔ بے انصاف تھا، اس نے آسمانی طاقتوں کو جھٹلایا، ان کے غضب کو دعوت دی۔ اس کا برا حال ہوا، اس کی لاش تک کا پتہ نہیں، اور اگر لاش مل بھی گئی تو اسے دریائے نیل میں پھینک دیا جائے گا اور وہ مچھلیوں کی خوراک بن جائے گا۔ اسے مالون قرار دیا جاتا ہے۔ مصر کی تاریخ میں اسے بدنما باپ کہا جائے گا۔ اس کی روح ہمیشہ بےتاب اور مضطرب رہے گی۔ فرعون سے نفرت کرنے والے کاہن کی آواز پر لبیک کہہ رہے تھے، لیکن مزرق کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ فرعون کی مرہون منت تھی۔ بڑے وزیر نے اسے دیکھا اور بولا، اے مصر کی حسین ملکہ، غیبی ہاتھوں نے تجھے پتھر سے گوہر بنا دیا۔ خود پر قابو رکھ اور اس کے لیے آنسو نہ بہا جس نے ہر شخص پر ظلم کیا۔ تیار ہو جا کہ اب تو مصر کا نیا فرما روا منتخب کرے گی، اور یہ معمولی کام نہیں ہے جو تجھے سر انجام دینا ہے۔ اٹھ جا اور اپنا فرض انجام دے۔ مزرق کھڑی ہو گئی، اس پر گھبراہٹ طاری تھی، دل شدت سے دھڑک رہا تھا۔ پھر اس نے ہجوم کی طرف دیکھا اور سریلی آواز میں بولی، مصر کے بہادر بیٹو، مجھے بتاؤ، تمہیں ہاری ہوئی جنگ کس نے جتوائی؟ کس نے تمہارے ناموس کو یعنی مجھے بدترین وقت سے بچایا؟ بہادر میکال نے، مجمع نے پرجوش لہجے میں کہا۔
मजरिक एकदम खुश हो गई। उसने कहा, तो फिर क्यों ना मैं उसे भी फिरौन मुंतखब करूं। मजमा एकदम मुसरत से चीख उठा, मलकाए मिस्र, मुकद्दस ताकतें तुझे सलामत रखें, तूने मिस्र को बेहतरीन फरमानरवा दिया है। शादियाने बजने लगे, फिजा मिकाल जिंदाबाद, मजरिक जिंदाबाद के नारों से गूंजने लगी। बड़े वजीर ने ताजपोशी की रस्म अदा की और जश्न बर्पा हो गया। उस मुनव्वर और रोशन रात को मिकाल और मजरिक महल के झरोके से बाहर की मसरूर रेत के रोशन और रंगीन माहौल का नजारा कर रहे थे। उन्हें गुजरे हुए वक्त का एक एक लम्हा याद आ रहा था। दोनों तजदीदे मोहब्बत कर रहे थे। मजरिक कह रही थी, हमारी मोहब्बत लाजवाल थी, हमारा साथ अब कभी ना छूटेगा। इधर ये गुफ्तगू जारी थी और फिर महल की ड्योढ़ी में हजारों लोग नादिर और बेहतरीन खाने से लुत्फ अंदोज हो रहे थे, जिसका इंतजाम शाही हरम में किया गया था। सब खुश थे। उन्हीं लोगों में एक शख्स दाखिल हुआ। उसके जिस्म पर जगह जगह जख्म थे, जिन पर मक्खियां भिनक रही थी। कपड़े फटे हुए और नहायत गलीज थे। पहरेदारों ने नफरत से नाक सिकुड़ कर उसे रोक दिया। कौन है तू? कहाँ घुसा चला आ रहा है? नौवारत का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। मुश्किल से उसने अपनी हालत पर काबू पाया और बोला, तू मुझे नहीं जानता? नहीं, तू भूखा है तो ये ले और बैठ जा, खाना खा ले। आने वाले के चेहरे पर शदीद कर्ब के आसार पैदा हो गए। उसने लरसती हुई आवाज में कहा, बदबख्त, गौर से देख मुझे, गौर से देख। कौन है तू? आखिर कौन है? मैं मिस्र का फिरौन अखनातूस बाखन्नास हूँ। धत तेरे की, नशे में है शायद। पहरेदार ने नाक सुकोड़ कर कहा, मैं नशे में नहीं हूँ। पहरेदार ने चीख कर औरों से कहा, जरा देखो, ये फिरौन अखनातूस। बहुत से मंचले उसके पास जमा होकर उसका मजाक उड़ाने लगे। एक फकीर ने उसके पेट में लकड़ी चुभो कर कहा, शहनशाह आजम, तेरा ताज कहाँ है? नौवारद ने जवाब में उस पर ऐसी हसरत भरी निगाह डाली जो पत्थर में सुराख कर सकती थी। मुंह से कुछ न कहा और आंखें बंद कर ली। एक दूसरे फकीर ने अपना प्याला उसके सर पर उलट दिया और कहकहा लगाकर बोला, ये है इसका ताज। नौवारद ने सर पर रखे प्याले को हाथ से छुआ। उसके रुखसारों पर प्याले का शोरबा बह रहा था। उसी वक्त बड़ा वजीर बाहर आया। नौवारद उसे देखकर दीवानावार आगे बढ़ा और बड़े वजीर पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। वो नौवारद को देखकर पथरा गया था। उसने अखनातूस को पहचान लिया था। तभी उसकी आवाज उभरी, फिरौने मुअज्जम, हाँ मैं ही हूँ, मगर ये सब क्या हो रहा है? कोई मुझे क्यों नहीं पहचान रहा? ये जश्न कैसा बर्पा है? बड़े वजीर ने तासफ और नदामत से कहा, सब कुछ हो चुका है फिरौने आजम, आपकी मौत का तायुन कर लिया गया था। चुनाचा मलका मिस्र ने मिस्र के दस्तूर के मुताबिक नए फिरौन का इंतखाब कर लिया। नया फिरौन? अखनातूस ने कर्ब से कहा, हाँ, किसे नया फिरौन बनाया गया? मिकाल, वजीर खजाना के बेटे को। ये क्या किया तुम लोगों ने? इतनी जल्दी क्यों की? मेरी मौत का तायुन क्यों कर लिया? मेरी तो लाश भी नहीं देखी थी तुमने। फिरौने आजम, बड़े वजीर ने लाचारी से कहा, मैं तो बस जख्मी हुआ था। मेरा वफादार घोड़ा मुझे नील के किनारे ले गया था। मैं बहुत वक्त बेहोश रहा और जब होश आया तो यहाँ चला आया। लेकिन तुम सबने ये क्या कर डाला? मेरी मजरिक कहाँ है? वो मिकाल की बीवी बन गई है। नहीं, ये नहीं हो सकता। अहले मिस्र अब भी मुझे अपना बादशाह मान लेंगे। ऐसा कभी नहीं हुआ, ना हो सकता है। और फिर उन्होंने तुझे मालूनो मरदूत करार दे दिया है। तू अब बादशाह नहीं बन सकता। मगर मजरिक मेरी बीवी है। बेशक मुझे मिस्र की सल्तनत वापस ना मिले, मगर मेरी मजरिक तो मुझे मिल जाए। बड़ा वजीर सोचने लगा और फिर बोला, हाँ, मिस्रियों के कानून में उसकी गुंजाइश है। वो तेरी जायज बीवी है और तू उसका शोहर जिंदा है। अखनातूस खुशी से झूम उठा। बस बस, मुझे कुछ और नहीं चाहिए। मजरिक मुझे मिल जाए, मेरी मजरिक मुझे मिल जाए। वो मेरी बीवी है। बड़ा वजीर अखनातूस को महल में ले आया। फिर उस जगह जहाँ मिकाल और मजरिक मोहब्बत भरी बातें कर रहे थे, मजरिक ने अखनातूस को देखा और फौरन पहचान लिया। दूसरे ही लम्हे वो चिराग की तरह बुझकर मिकाल के बाजुओं में सिमट गई। उसके दिल की हरकत रुकने लगी। उधर अखनातूस मजरिक को देखते ही चीखा, मेरी मजरिक मुझे दे दो, ये मेरी बीवी है। मिकाल ने हैरत से अखनातूस को देखा। फिर वो चीखा, क्या बकवास है? ये मर्द कहाँ से आया और क्या कह रहा है? बड़े वजीर ने हाथ उठाकर कहा, नहीं शाह मुअज्जम, ये जो कह रहा है ठीक कह रहा है। मजरिक उसकी बीवी है और मजरिक का शोहर जिंदा है। वो इसकी जिंदगी में किसी दूसरे की बीवी नहीं बन सकती। मजरिक को उसके हवाले कर दे। दोनों बुरी तरह बदहवास हो गए।
انہیں حالات کی سنگینی کا احساس ہو گیا تھا۔ میکال اپنی جگہ سے اٹھا، اس نے تاج اتار کر فرعون کے قدموں میں رکھ دیا اور بولا، تیری سلطنت تجھے مبارک، لیکن مزرق میری ہے۔ ہرگز نہیں، میں مزرق پر 100 سلطنتیں قربان کر سکتا ہوں، مجھے بس میری مزرق چاہیے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے اخناتوس، مزرق کبھی تجھ سے محبت نہیں کر سکتی۔ باہر زبردست ہنگامہ برپا تھا، سب کو فرعون کی زندگی اور واپسی کا پتہ چل گیا تھا۔ ہر طرف ایک ہی سوال تھا، اب کیا ہوگا؟ تبھی انہوں نے میکال اور مزرق کو باہر آتے دیکھا۔ انہیں پتا تھا کہ اخناتوس اب مصر کا فرعون نہیں رہا۔ میکال اور مزرق کو ساتھ آتے دیکھ کر وہ خوش ہوئے اور انہوں نے فرعون کی زندگی کے نعرے لگائے۔ لیکن اسی وقت میکال کی آواز ابھری، اے مصر کے لوگوں، اب میں فرعون نہیں رہا، فرعون تمہارا پہلا حکمران اخناتوس ہے، مزرق میری ہے، میں نے سلطنت واپس کر کے مزرق لے لی ہے۔ مجمع غضبناک ہو گیا، ہمارے لیے وہ مر چکا ہے، ہمارا فرعون میکال ہے، یہ ظالم ہم پر دوبارہ مسلط نہیں ہو سکتا۔ میکال، تو نے ہم سے غداری کی، تو نے فرعون سے سودا کر کے مصر بیچ دیا، تو نے لمحوں میں ہماری خوشی لوٹ لی، تو نے اس ظالم کو پھر سے ہم پر مسلط کر دیا۔ میکال نے آگے بڑھ کر کہا، مزرق میری محبت ہے، ہم پیار کے مجرم ہیں، تم ہمیں سزا دے سکتے ہو، تجھے سزا ملے گی، تو ہمارا مجرم ہے، انہیں سنسار کر دو، ہلاک کر دو انہیں۔ مشتعل ہجوم بے قابو ہو گیا اور اچانک ہی ان پر سنگ باری شروع ہو گئی۔ یہ سب اچانک ہو گیا۔ بے قابو مجمع کو شدید غم تھا کہ ایک جابر حکمران پھر ان پر مسلط ہو گیا اور وہ میکال کو اس کا ذمہ دار سمجھ رہے تھے۔ اتنی شدید سنگ باری ہو رہی تھی کہ دیکھتے ہی دیکھتے میکال لہو لوہان ہو گیا، مزرق بھی خون میں نہا گئی اور پھر دونوں زمین پر گر پڑے۔ اخناتوس جو محل کے دریچے سے یہ منظر دیکھ رہا تھا، دیوانوں کی طرح باہر بھاگا، اور جب وہ باہر پہنچا تو دونوں دم توڑ چکے تھے۔ اخناتوس نے پاگلوں کی طرح مزرق کو پتھروں کے ڈھیر سے نکالا اور زاروں قطار رونے لگا۔ روتے ہوئے اس نے کہا، نیل کے بیٹو، یہ تم نے کیا کیا؟ گنہگار تو میں تھا، تم نے میری مزرق کو کیوں مار ڈالا؟ تم مجھ سے بھی زیادہ ظالم ہو، سفاک ہو، مجھے یہ سب نہیں چاہیے۔ مزرق کے پیچھے پیچھے جا رہا ہوں، میں جا رہا ہوں۔ فرعون نے قمیص سے خنجر نکالا اور اپنے سینے میں گھونپ لیا۔ میرے حلق سے ایک چیخ نما آواز نکل گئی، مجھے یوں لگا جیسے اچانک میں آسمان سے نیچے گر پڑی۔ میرا سارا وجود بوجھل تھا، سب کچھ میرے سامنے ہو رہا تھا۔ مظلوم مزرق خون میں ڈوبی میرے سامنے پڑی تھی، اور ایک چھناکا سا میرے ذہن میں ہوا۔ مسودے میں کسی چہرے کے نقوش نہیں تھے، کوئی تصویر نہیں تھی، لیکن چشمے تصور سے میں نے مسودہ پڑھتے ہوئے جو نقوش دیکھے تھے وہ پاشا کے نقوش تھے۔ چوڑا بالوں بھرا سینہ، بندو بالا قد، روشن سیاہ آنکھیں۔ اخناتوس میرے منہ سے نکلا اور پاشا چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میرے خدا، پڑھ لیا؟ وہ بوجھل لہجے میں بولا۔ ہاں، میں نے جواب دیا۔ انوکھی کہانی ہے نا؟ اس نے سوال کیا اور میں پرخیال نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ پھر چونک کر بولی، ہاں، میں نے تم سے کہا تھا نا کہ مجھے یوں لگتا ہے جیسے یہ میری کہانی ہو۔ ہاں کہا تھا۔ جانتی ہو کیوں کہا تھا؟ نہیں، میں نے کہا، اور جمال پاشا کسی سوچ میں ڈوب گیا، پھر بولا، نشا پلیز میری بات کا کوئی اور مطلب مت لینا۔ پتہ نہیں کیوں کبھی کبھی یوں لگتا ہے جیسے کوئی غیر مرئی قوت مجھے تمہارے پاس لے آئی ہے، اور کوئی انوکھی کشش، کوئی انوکھا رشتہ ہے میرے اور تمہارے درمیان مصر کے حوالے سے۔ عجیب الفاظ تھے پاشا کے، میں ان میں گم ہو گئی۔ کوشش کے باوجود اسے یہ نہیں بتا سکی کہ میں خود ایک عجیب کردار سے منسلک ہوں۔ میری لاش ایک سنہری تابوت سے دستیاب ہو چکی ہے، اور میں ایک کتاب میں نزائلہ کے نام سے پوشیدہ ہوں، مصر کے ایک قدم باب کی داستان کے طور پر، پاشا کہہ رہا تھا۔ اور میں تمہیں یہ بتاؤں کہ کچھ راتوں میں انوکھے خواب نظر آتے ہیں، میرے سینے میں عجیب سی وحشت ہوتی ہے، یہ دیکھ کر میرے دل کے مقام پر جو خنجر کا نشان ہے، یہ نشان میرے بچپن سے ہے۔ اس نے اپنا لباس ہٹا کر مجھے خنجر کا وہ نشان دکھایا، اور میں حیران رہ گئی۔ یوں میں سوچتا ہوں کہ وہ یہ بوڑھا اور آگ لے کر یہ کہتا ہوا کیوں آیا تھا کہ وہ میری امانت ہے۔ نشا، یہ کیسی انوکھی کہانی ہے، یوں لگتا ہے جیسے ہمارے درمیان کوئی انوکھا رشتہ ہے، شاید مصر کا رشتہ۔